This is the fourth one video clip of the third lecture. अब यहूदियों के जो तीन कबाइल थे, चार थे, जो बड़े बड़े जो कबाइल थे जिन्होंने मुसलमानों के साथ मुआहदा किया हुआ था कि साथ मिलकर लड़ेंगे, उन्होंने इस मुआहदे को बालाए ताक रखा और मुशरिकीन के साथ जा खड़े हुए। मुसलमानों की तादाद ऑलरेडी 3000 थी और उनमें से ज़्यादातर उन लोगों की तादाद थी, उन दगाबाज मुनाफिकों की थी, जो सख्ती का वक्त आने पर झूठे हीले बहाने करके मैदान जंग से खिसकने लगे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से मशवरा फरमाया। आखिर हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरा से शहर के गिर्द जिधर से हमला का अंदेशा था, खंदक खोद दी गई, गड़ा खोद दिया। खंदक खोदना, ज़मीन में बड़े बड़े गड़े खोद दिए, जैसे कि एक नहर को खोद दिया जाए, जितना बड़ा नहर के गड़े होते हैं, इस तरह गहरे, कोई 12-12, 10-10 फीट के, इससे भी ज़्यादा ऐसे गहराई के गड़ा जो है वो एक साइड पे खोद दिया गया। जिस तरफ से मुशरिकीन के हमले का खदशा था उस जानिब सारी खंदक खोद दी गई, खंदक की ऐसे एक लाइन खोद दी गई। और खंदक खोदने में देखें कि वो ज़मीन इस कदर पथरीली और सख्त थी कि उसको खोदना इंतहाई मुश्किल था। उस वक्त में इनका हाल भी, माशी हालत भी इंतहाई नागुज़ीर थी मुसलमानों की, कि खाने के लाले पड़ रहे थे, खुश्क साली यूँ समझ ले हो रही थी, सख्त जाड़े का मौसम था, सख्त सर्दी, एक तो सर्दी होती है ना, दूसरा जाड़ा पड़ना, ये कोहर ज़दा हवा जैसे चीरती है जिस्म को, ऐसा मौसम था। और गल्ला की गरानी थी, मतलब गल्ला की कमी थी, और भूख की वजह से सहाबा किराम और ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट पर पत्थर बंधे हुए थे, पत्थर बांध के ये खुदाई करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट पे भी पत्थर बंधे हुए थे, और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन ने भी अपने पेट पे पत्थर बांधे हुए थे ताकि भूख महसूस ना हो। और इतनी मेहनत तलब और मुशक्क़त तलब काम करना खुदाई का, वो भी इतनी सख्त ज़मीन का, और इस कदर सख्त मौसम में इंतहाई दुश्वार था। और जब वो मुसलमान ज़मीन पर कुदाल मारते ज़मीन को खोदने के लिए, तो साथ साथ जोर से फरमाते, जैसे आप लोग अर्तुगरुल के ड्रामा में देखते हैं ना, जब अर्तुगरुल और देवी दमीर वो तलवारें बनाते हैं और वो कैसे ज़ोर से नारे लगाते हैं, हक दिन अल्लाह या हायदर अल्लाह नारे लगाते हैं, और वो साथ में ज़ोर ज़ोर से ज़रब लगाते हैं लोहे के ऊपर। इस तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान भी मुवाज़ना होता था। वो क्या फरमाते थे, साथ साथ सहाबा किराम क्या फरमाते थे, नहनुल्लज़ीना बायउ मुहम्मदन, नहनुल्लज़ीना बायउ मुहम्मदन अलल जिहादी मा बक़ीना अबदा। हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया है, हम वो लोग हैं जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाद की एवज़ हमें ख़रीद लिया है और हमारे लिए हमेशगी का मुकाम है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते थे, अल्लाहुम्मा ला ऐशा इल्ला ऐशल आखिरा फ़ग़फ़िर लिल अंसारी वल मुहाजिरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते थे कि ऐ अल्लाह, अल्लाहुम्मा ला ऐशा इल्ला ऐशल आखिरा, आखिरत की ज़िंदगी के अलावा कोई ज़िंदगी नहीं है। फ़ग़फ़िर लिल अंसारी वल मुहाजिरा, बस ए अल्लाह तो इन अंसार लोगों को, इन मुहाजिरीन लोगों को बख्श दे। इन्हीं बातों का आपस में बार बार तकरार इन्हीं बातों की होती थी, और वो जोर से कुदाल ज़मीन में मारते थे और खुदाई करते थे खंदक की। और फिर जब खंदक तैयार हो गई तो इस्लामी लश्कर ने दुश्मन के मुकाबले मोर्चे जमा दिए। तकरीबन 20-25 रोज़ तक दोनों फ़ौजों के आमने सामने, दोनों फ़ौजें एक दूसरे के आमने सामने पड़ी रहीं। अब दरमियान में खंदक थी, कुफ़ार बावजूद कसरत के उनसे बन न पा रहा था कि शहर पर आम हमला कर दें। अलबत्ता दूर से तीर अंदाज़ी होती रहती थी,
اور فریقین کے درمیان آپس میں لڑائی جھگڑا بھی ہو جاتا تھا. کوئی کفار کے لشکر میں سے کوئی ایک پرسن اندر اتر آتا خندق میں اور اوپر چڑھنے کی کوشش کرتا اور پھر مسلم اس کو وہیں پہ تہس نہس کر دیتے. ان ٹوٹل کہ وہ خندق کو آگے کراس نہیں کر پا رہے تھے. بہت زبردست تدبیر یہ حضرت سلیمان فارسی نے دی تھی. مسلمانوں کی جتنی تعداد تھی اس جنگ میں وہ تو ان کی مثال ایسے ہے جیسے کہ یہود اور جو کافرین ہیں مشرکین ہیں ان دونوں کے درمیان جیسے محصورین کی مثال ہو، قید ہوں جیسے ان سے گھرے ہوئے ہیں. اس قدر کم تعداد تھی لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اتنی قوت دی تھی، جذبہ ایمانی دیا ہوا تھا کہ وہ ان کے ساتھ وہ مل کر مقابلہ کر رہے تھے. اور پھر انہوں نے تدبیر کو استعمال کرتے ہوئے احسن تدبیر کو استعمال کرتے ہوئے اپنی اس جنگ میں لوگوں کی رہنمائی کی اور اپنے جو زنانہ جو ایریا تھا ان کو بڑی بڑی حویلیوں میں اپنے عورتوں اور اپنے بچوں کو درمیان میں شہر کے درمیان میں بڑی بڑی حویلیوں میں ایک جگہ اکٹھا کر دیا، محفوظ مقام پہ ان کو پہنچا دیا. اور آخر کار نعیم ابن المسعود اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کی ایک عاقلانہ اور لطیف سی تدبیر سے مشرکین اور جو یہود کے جتنے بھی قبائل ہیں جیسے بنی قریظہ ہے ان میں پھوٹ پڑ گئی. انہوں نے ایک ایسی تدبیر استعمال کی کہ ان دونوں میں آپس میں پھوٹ پڑ گئی اور ادھر کفار کے دلوں کو اللہ تعالیٰ کا ایک غیر مرئی لشکر جو نظر نہ آتا ہو، فرشتوں کا لشکر مرعوب کر رہا تھا. انہیں ان کی تعداد انتہائی زیادہ محسوس ہو رہی تھی اور ان کی طرف سے مسلمانوں کی طرف سے انہیں ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ان کی تعداد ہزاروں بے تحاشا ہزاروں ہیں اور ان کی طرف سے تیر برسائے جا رہے ہیں. انہیں ایسے نظر آ رہا تھا. ان پہ ایک رعب طاری کر دیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ بڑھائی آگے ان کی طرف چڑھائی بھی نہیں کر پا رہے تھے اور نہ ہی ان کو کوئی تدبیر سوچ رہی تھی کہ کس طرح اس جنگ کو انجام دیا جا سکے. اور پھر اس پہ ترا ایک اور مطلب اس بات پہ اور ایک بھاری وزن اللہ تعالیٰ نے کیسے دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک رات سخت خوفناک جھکڑ ہوا کا چلا دیا. اس قدر تیز اور سخت چیرتی ہوئی ہوا ایک طوفان اور آندھی کی طرح چلا دی جس سے کیا ہوا، ریت، اس زمین کی ریت بھی اور سنگریزے یہ جو ہوتے ہیں پتھر، یہ سب ایسے ہوا میں اڑنے لگے جیسے قیامت کا سا سما بن گیا. ان کے جو کھانے پکانے کے لیے دیگچے انہوں نے چولہوں پہ چڑھائے ہوئے تھے وہ الٹ گئے. ان کے خیمے سارے کے سارے اکھڑ کے ایسے ہوا میں اڑنا شروع ہو گئے اور ان پہ اس قدر خوف طاری ہو گیا کہ ان کے جانور بھی ایسے تتر بتر ہو گئے. یوں قیامت کا منظر بن گیا کہ انہیں مجبوراً وہاں سے اپنا پڑاؤ اٹھانا پڑا. انہوں نے طبل رحیل بجایا. یہ طبل رحیل کہتے ہیں ایک بڑا سا ڈرم سا ہوتا ہے یا بڑی سی دف کی شکل کا ایک یہ ساز ہوتا ہے جس کو دباتے ہیں آگے چلنے کے لیے انہوں نے یہ طبل رحیل بجا دیا کہ اپنے خیمے کو اپنے پڑاؤ کو یہاں سے اٹھا لیں اور چل پڑیں. اب ان کا لشکر وہاں سے چل پڑا اور اس قدر بری شکست لے کے جس طرح وہ اپنی قوت کے ساتھ طاقت کے نشے میں چور آئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی بری ان کو شکست دی اور وہ آخر کار انہیں وہاں سے واپس لوٹنا پڑا.